साले आपा, मैंने रजी को फोन कर दिया, अब वही आकर सारे मामले को सुलझाएंगे। मामला तो मैं आज सुलझाकर ही जाऊंगी। कहाँ है अम्मा जानी? कहिए उनसे जाकर कि अपनी चहेतियों को रोक लें, जिन्हें मेरे बेटे की शादी से आग लगी हुई है, जिनसे हमारी खुशियाँ बर्दाश्त नहीं हो रही हैं। जमाने भर की झूठी और मक्कार औरतें हैं वो। हमें समझ नहीं आ रहा सालिया बीबी, आप किन औरतों की बात कर रही हैं? अक्का बुआ, हिरा फिर मुराद से मिलने लगी है। अलिशबा ने आज मुराद को हिरा के घर से ही पकड़ा है। ये आप क्या कह रही हैं बिटिया? कह दीजिए कि ये झूठ बोल रही हैं, हम सब झूठ बोल रहे हैं, और अम्मा जानी को हमारे खिलाफ जाकर भड़का दें। जो काम आप हमेशा से करती आ रही हैं ना, वो आज भी कर दें। प्लीज साले आपा। पता नहीं सुरैया, अम्मा जानी को भी ऐसी वैसी औरतों ने क्यों कब्जे में किया हुआ है, आसेब की तरह चिपकी हुई है। बुलाओ अम्मा जानी को, मैं इस तरह सूली पे लटकी नहीं रह सकती। साले आपा प्लीज आहिस्ता बोले, अम्मा जानी अपने कमरे में है, उनकी तबीयत पहले ही ठीक नहीं है और ज्यादा खराब हो जाएगी। मैंने आपको बताया ना कि रजी ऑफिस से निकल चुके, सब ठीक हो जाएगा, बस थोड़ी देर और सब्र करें। नहीं होता मुझसे सब्र सुरैया, नहीं होता मुझसे सब्र। मैं क्या करूं? उन्हें भी तो पता चले कि उनकी लाडलियां क्या क्या गुल खिला रही हैं। पहले भी उन दोनों ने हमें झुठलाया, क्या क्या नहीं किया उन औरतों ने हमारे साथ। आज फैसला होकर रहेगा, राबिया रहेगी या फिर मैं। आप कहीं ना चाहिए बेगम, हमें डर लग रहा है आपकी तबीयत खराब हो जाएगी। हमें जीने का अब कोई शौक नहीं रहा अक्का बुआ, मत रोकिए हमें। ये सारा ढोंग अलिशबा का रचाया हुआ है। वाकई आज हमें आखिरी फैसला करना ही होगा। अलिशबा कहाँ है? बस अम्मा जानी, कुछ कहने की जरूरत नहीं है। बहुत मुश्किलों से मैंने उसको समझा के कमरे में भेजा है। आखिर सब लोग मेरी औलाद के पीछे क्यों पड़ गए हैं? फजूल बातें मत करो साले, और अपनी आवाज जरा नीचे रखो। कब तक दबाएंगी आप मेरी आवाज? कब तक? प्लीज खामोश हो जाइए, क्यों इस तरह आप अपने आप को हलकान कर रही हैं? नहीं होंगी खामोश। जो तमाशा राबिया और उसकी बेटी ने शुरू किया है ना, आज उसको खत्म करके ही रहूंगी मैं। अलिशबा ने खुद अपनी आंखों से मुराद को। झूठ बोलती है अलिशबा, ना तो मैं हीरा के घर गया था और ना ही वहां मुझे किसी ने पकड़ा। समझा देगा आप लोगों से, उसने अगर हीरा पर कोई इल्जाम लगाना है तो लगाए, लेकिन अगर उसने मुझ पर कोई इल्जाम लगाया तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। हैरत है, झूठ बोलना गुनाह है, और ये गुनाह तुम लोग कितनी आसानी से कर लेते। बेगम, अब अपनी जान को कोई रोक मत लगा लीजिएगा। हमने आपसे कहा था ना, ये सब कुछ तो होता रहेगा। कोई अपनी जान को रोग नहीं लगाया करता अक्का, रोग तो लग जाया करते हैं। हम इन सब बातों से बहुत परेशान हो चुके हैं, और जिस तरह मुराद झुठला कर गया है और जो बातें वो करके गया है, हम तो डर गए। न जाने सालिहा बेगम को कब होश आएगा, कब अक्ल आएगी, कब वो अपनी बदतमीजियां छोड़ेगी। आप हौसला कीजिए बेगम। अलिशबा सच बताओ कि बात क्या है? मम्मा खुदा की कसम मैं झूठ नहीं बोल रही, मुराद झूठ बोल रहा है। मैं समझ गई, वो दोनों माँ बेटी कोई चाल चल रही है। लेकिन मम्मा मुराद ने भी झूठ बोला है। इन औरतों के लिए मर्दों को मुट्ठी में करना कोई मुश्किल काम नहीं है।
جب مراد نے یہ کہا تھا نا کہ اس کا انجام اچھا نہیں ہوگا، میں اسی وقت سمجھ گئی تھی کہ کوئی چال چلی جا رہی ہے. لیکن الشبا، ہم ان کی چال کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے. مما آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ مراد نے مجھ سے جھوٹ بولا ہے اور مجھے دھمکی بھی دی ہے. دیکھو الشبا، اس وقت ہم اس مسئلے کو نہیں بڑھا سکتے. یہ دونوں ماں بیٹی تو یہی چاہتی ہیں کہ تمہارا اور مراد کا گھر ٹوٹ جائے. سارے مردوں کو انہوں نے اپنی طرف کر لیا ہے، کوئی بھی ہماری بات پر یقین نہیں کر رہا. اب اس کا یہی طریقہ ہے کہ ہم اس چال کو چالاکی سے پھیر دیں. مراد بھی یہی سمجھ رہا ہوگا کہ تم میکے میں بیٹھی رہو گی. ابھی تم اس بات کو مت بگاڑو. طلحہ کی شادی ہو جانے دو، بعد میں سب کچھ سنبھال لوں گی. ٹھیک کیا اما جانی رابعہ نے. صالحہ نے جو بویا تھا وہی انہیں کاٹنا پڑے گا، اور پھر موضوع دریا کے آگے کسی نہ کسی کو تو بند باندھنا ہی تھا نا. بہرحال آپ زیادہ پریشان مت ہوں، انہیں آپس میں نمٹنے دیں، آپ درمیان میں نہ آئیے گا. ارے رضی میاں، اب تو کوئی فیصلہ کرنے کو دل ہی نہیں چاہتا. بہت کر لیے فیصلے، صحیح بھی اور غلط بھی، لیکن ہمارا دل تو اس وقت کرتا ہے جب جس سے توقع ہو کہ وہ کوئی غلطی نہیں کرے گا وہ غلطی کر جاتا ہے. اما جانی، اگر آپ یہ سوچ رہی ہیں کہ غلطی رابعہ کی ہے، ایسا مت سوچیں. صالحہ آپ کی بیٹی ہے، مجھ سے کہیں بہتر آپ اسے جانتی ہیں. اسی طرح الشبا میری بیٹی ہے اور میں اسے بہت اچھی طرح جانتا ہوں. اما جانی، غلطی نہ رابعہ کی ہے نہ الشبا کی. غلطی ہمیشہ اس کی ہوتی ہے جو جھوٹ کو سہارا دیتا ہے، اور صالحہ نے ہمیشہ جھوٹ کو سہارا دیا ہے، اس لیے غلطی صالحہ ہی کی ہے. بھائی سچ پوچھو تو الشبا کی طرف سے ہم بہت پریشان ہیں. مراد یہاں سے بہت غصے میں گیا تھا. آپ مراد کی فکر نہ کریں، مراد سے میں بات کر چکا ہوں، وہ اتنا نہ سمجھ نہیں ہے. آپ کی بیٹی کیا کرے گی اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. کوشش کروں گا کہ حالات زیادہ خراب نہ ہو. اما جانی پلیز آپ زیادہ مت سوچیں. بیٹا کیسے نہ سوچیں؟ ایک مرتبہ سولی سے اترتے ہیں تو پھر دوبارہ سے سولی پہ چڑھا دیا جاتا ہے. نہ جانے اللہ نے ہمیں اتنی لمبی زندگی کیوں دی. ایسی باتیں نہ کیجیے، آپ کی وجہ سے تو یہ خاندان قائم ہے. آپ نہ ہوں گی تو پتہ نہیں اس خاندان کا کیا حشر ہوگا. کیا مطلب ہے تمہارا؟ کیا اب ہم یہ بھی سوچنے لگے کہ ہمارے جانے کے بعد اس گھر کا کیا حال ہوگا؟ اما جانی، اللہ تعالیٰ آپ کو ہماری عمر بھی عطا کرے، آپ پریشان مت ہوں. ہمیں رابعہ کے ریئیکشن کی کوئی پریشانی نہیں ہے، لیکن اب برداشت کی بھی کوئی حد ہوتی ہے، اور رابعہ نے ہمیشہ برداشت کیا ہے. میرے خیال سے صالحہ اور الشبا کو اب سمجھ لینا چاہیے کہ کسی کو بلا وجہ سنسار کرنے کے لیے اگر وہ پتھر ماریں گی تو انہیں بھی پتھر پڑیں گے. اما جانی، اب ہمیں اجازت دیجیے اس امید کے ساتھ کہ آپ سکون سے سو جائیں گے. ہاں بیٹا، کوشش کریں گے کہ ہم سکون سے سو جائیں. میں تو نانو بی کے گھر تم کو لینے کے لیے گیا تھا، لیکن اچانک سب کو دیکھ کر بھوک لا گیا تھا.